अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजल्लियात नबूवत अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर लिखी गई किताब के 14वें दिन में हम दाखिल हो चुके हैं। आइए जानते हैं अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी में आगे क्या हुआ। अब तक हमने देखा कि अल्लाह के रसूल ने अपने कराबतदारों यानी रिश्तेदारों के दरमियान इस्लाम की दावत पेश की। इस पर अबू लहब ने कहा कि इसको रोक लो, वरना हम जलील हो जाएंगे या हम सब मारे जाएंगे। लेकिन अल्लाह के रसूल के चचा अबू तालिब ने अल्लाह के रसूल से कहा कि जो हुक्म दिया है उसे कर गुजरो, लेकिन मैं पर्सनली नहीं चाहता कि अपने वालिद का दीन छोड़ दूं। अब आगे बढ़ते हैं। सफ़ा की पहाड़ी पर इन्हीं दिनों अल्लाह ने एक और हुक्म उतारा कि तुम्हें जिस बात का हुक्म दिया जा रहा है उसे खुल्लम खुल्ला बयान कर दो और मुशरिकों से मुंह फेर लो। यानी अल्लाह के रसूल से कहा गया अल्लाह ताला ने कि तुम्हें जिस बात का हुक्म दिया जा रहा है इसे खुल्लम खुल्ला बयान करो। अब राजदारी से बोलने की जरूरत नहीं है और मुशरिकों से मुंह फेर लो। इस हुक्म के आ जाने के बाद एक रोज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा नाम की पहाड़ी पर तशरीफ ले गए और सबसे ऊंचे पत्थर पर चढ़कर सदा लगाई, या हाय सबा, हाय सुबह। ये पुकार इस बात की अलामत हुआ करती थी कि दुश्मन ने हमला कर दिया है या कोई बड़ा हादसा पेश आ गया है। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के एक एक खानदान और कुंबे को नाम बनाम पुकारना शुरू कर दिया। ए बनी फहर, ए बनी अदी, ए बनी फला, ए बनी फला, ए बनी अब्द मनाफ, ए बनी अब्दुल मुतल्लिब। जब लोगों ने ये आवाज सुनी तो कहा कि ये कौन पुकार रहा है। कुछ लोगों ने बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस पर हर तरफ से लोग दौड़ पड़े, यहाँ तक कि अगर कोई आदमी खुद ना आ सका तो अपनी जगह किसी दूसरे को भेज दिया कि देख कर आए कि क्या बात है। यूं जब सब इकट्ठा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों, अगर मैं ये बताऊं कि इस पहाड़ के पीछे वादी में घुड़सवारों की एक जमात है जो तुम पर हमला करना चाह रही है, तो क्या तुम मुझे सच्चा मानोगे? लोगों ने कहा, हाँ हाँ, हमने कभी आपको झूठा नहीं पाया, हमने हमेशा आपको सच्चा ही पाया है। तब आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा, तो मैं एक सख्त अजाब से पहले तुम्हें डराने वाला बनाकर भेजा गया हूँ। मेरी और तुम्हारी मिसाल ऐसी ही है जैसे किसी आदमी ने दुश्मन को देख लिया और झटपट दौड़ा के घर वालों की हिफाजत का बंदोबस्त करे, लेकिन इसने खतरा महसूस किया कि दुश्मन इससे पहले उन्हें आ दबोचेगा, लिहाजा वो जोर जोर से पुकारने लगा, हाय सुबह। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को दावत दी कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का सच्चे दिल से इकरार करें, यानी अल्लाह के सिवा इबादत के लायक कोई नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, इस बात का दिल से इकरार करें। और बतलाया कि यही कलमा दुनिया की कामयाबी और आखिरत की नजात का जरिया है, और समझाया कि अगर वो अपने शिर्क पर जमे रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई बातों पर ईमान न लाए तो अल्लाह का अजाब उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लेगा, और आप रसूल होने के बावजूद इन्हें ना अजाब से बचा सकेंगे ना अल्लाह से छुड़ा सकेंगे। आपने ये डरावा आम लोगों को भी सुनाया और खास लोगों को भी सुनाया। चुनांचा फरमाया, ऐ कुरैश के लोगों, जहन्नम से नजात के बदले में अल्लाह से अपनी जानों का सौदा कर लो, क्योंकि मैं तुम्हारे नफा और नुकसान का मालिक नहीं और न तुम्हें अल्लाह से बचाने के लिए कुछ काम आ सकता हूँ। ऐ बनी काब बिन लवी, अपने आप को जहन्नम से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हारे नफा और नुकसान का मालिक नहीं। ऐ बनी मुर्रा बिन काब, अपने आप को जहन्नम से बचा लो। ऐ बनी कसी, अपने आप को जहन्नम से बचा लो, मैं तुम्हारे नफा व नुकसान का मालिक नहीं। ऐ बनी अब्द शम्स, अपने आप को जहन्नम से बचा लो। ऐ बनी अब्द मुनाफ, अपने आप को जहन्नम से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हारे नफा और नुकसान का मालिक नहीं। ऐ बनी हाशिम, अपने आप को जहन्नम से बचा लो। ऐ बनी अब्दुल मुतल्लिब, अपने आप को जहन्नम से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हारे नफा और नुकसान का मालिक नहीं
اور تمہیں اللہ سے بالکل نہیں بچا سکتا۔ میرا مال سے جتنا چاہے مانگ لو، مگر میں تمہیں اللہ سے بچانے کا کوئی اختیار نہیں رکھتا۔ اے عباس بن عبد المطلب، میں اللہ سے بچانے کے لیے تمہارے بھی کچھ کام نہیں آ سکتا۔ اے رسول اللہ کی پھوپھی صفیہ بنت عبد المطلب، میں اللہ سے بچانے کے لیے تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا۔ اے رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ، جو مال چاہو مانگ لو، مگر اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، میں تمہیں بھی اللہ سے بچانے کے لیے کچھ کام نہیں آ سکتا۔ ہاں، تم لوگوں سے نسبت و قرابت کا تعلق ہے، یعنی کہ تم لوگوں سے میری رشتہ داری ہے، جسے اس کی طریق کے مطابق تر کروں گا، یعنی اس کو حق رشتہ داری نبھاؤں گا۔ اس ڈراوے کے بعد لوگ ادھر ادھر بکھر گئے، اور ایسا کوئی بیان نہیں ملتا کہ فوری طور پر لوگوں نے کسی قسم کی مخالفت یا اپوزیشن یا تائید کی ہو۔ البتہ ابو لہب بدسلوکی سے پیش آیا۔ ابو لہب نے کہا، تو سارے دن غارت ہو، تو نے اسی لیے ہم کو اکٹھا کیا تھا؟ اس کے جواب میں سورہ تبت یدا ابی لہب نازل ہوئی، اور بتایا گیا کہ وہ اور اس کی بیوی اور اس کا مال سب غارت ہو جائیں گے اور جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ جہاں تک عام لوگوں کا تعلق ہے تو لگتا ہے کہ وہ ڈراوا سن کر حیرت اور تعجب میں پڑ گئے، اور فوری طور پر کوئی فیصلہ نہیں کر سکے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے۔ لیکن جب گھروں کو واپس ہوئے اور طبیعتوں کو قرار آیا تو حیرت اور تعجب ختم ہو گیا اور مطمئن ہو گئے، تو تکبر بھرے خیالات نے اپنی راہ بنائی، اور انہوں نے اس تبلیغ اور ڈراوے کو حقارت اور مذاق کی نظر سے دیکھا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بڑوں کے پاس سے گزرتے تو وہ اس طرح کی باتیں کہتے ہیں، یہی ہے جسے اللہ نے رسول بنا دیا ہے؟ نعوذ باللہ۔ ابو کبشہ کا یہ لڑکا آسمان سے مخاطب کیا جاتا ہے؟ ابو کبشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نانہالی نسب میں پڑتا ہے۔ اس نے قریش کا دین چھوڑ کر نصرانیت اختیار کر لی تھی، یعنی ابو کبشہ نصرانیت اختیار کر چکے تھے، جو آپ کے نانا کے سائڈ سے تھے۔ اسی لیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے الگ دین کا اعلان کیا تو انہوں نے آپ کو تحقیر اور طعنہ زنی کی نیت سے ابو کبشہ کی طرف منسوب کیا اور اس کی مثل قرار دیا، یعنی کہ اپنے باپ داداؤں کا دین چھوڑ کر یہ بندہ نیا دین لے کر آیا ہے، جیسا ابو کبشہ نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر نصرانی مذہب اختیار کیا۔ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تبلیغ میں لگے رہے، مجموعوں میں، محفلوں میں اس کا اظہار کرنا شروع کر دیا۔ آپ کتاب اللہ کی آیتیں پڑھتے اور پچھلے رسولوں نے جو پیغام سنایا تھا وہی پیغام سناتے۔ اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے لوگوں کی آنکھوں کے سامنے کھلم کھلا اللہ کی عبادت شروع کر دی۔ چنانچہ آپ دن دہاڑے سارے لوگوں کے سامنے کعبہ کے صحن میں نماز پڑھتے۔ آپ کی تبلیغ دھیرے دھیرے کامیاب ہوتی گئی، ایک ایک کر کے بہت سارے لوگ مسلمان ہوتے گئے، اور جو مسلمان ہوئے ان میں اور ان کے گھر کے دوسرے لوگوں میں دوری اور نفرت بھی پیدا ہوتی گئی۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے دن جانتے ہیں کہ آگے کیا ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔